अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे व्यूवर्स, उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह आप लोग जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें, बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिल सके। मैं लाहौर में हूँ और लाहौर से रिलेटेड ही चीज़ों की, मार्केटों की वीडियो बना रही हूँ और जो अच्छा लगता है मेरी दिल करता है या मेरी कोशिश होती है कि मैं अपनी आवाम तक या अपने लोगों तक उस चीज़ को पहुँचाऊँ, क्योंकि मेरी शायद किसी छोटी सी कोशिश से किसी की ज़िंदगी संवर जाए या उनको कोई फ़ायदा हो जाए। तो जब मैं कल ज्वेलरी मार्केट से निकल रही थी तो कोने पे मुझे एक ऐसी शॉप नज़र आई। मैंने कहा था कि मैं इसमें चली गई। मुझे नहीं पता था कि इतना फ़र्क होगा परचून के और होल सेल के रेट का। मैं बहुत ज़्यादा हक्का बक्का रह गई। मुझे लगता था मैं ख्वाब देख रही हूँ, अल्लाह की कसम। और मुझे मेरा दिल करता था मैं सर पे अपने मारूं डंडा कि मैं या हम जितने भी लोग हैं, जब हम एक चीज़ लेने जाते हैं तो हमें ये लोग लूटते हैं। यानी मुझे लगता है कि वो एक टोकरी या एक कार्ड से वो अपने पूरे पैकेट की कीमत हमसे वसूल करते हैं। खुदा यकीन करें कि ऐसा ही है। इतनी बचत है इस कारोबार में और मैं आप लोगों को इसके रेट बताऊंगी। ये आप देखते जाएं। अभी ये आपने देखना गौर से कि आप लोग क्या क्या देख रहे हैं, फिर मैं इसी हिसाब से आप लोगों को रेट भी बताऊंगी। अब ये देखें कि ये टोकरियां कितनी हैं। इसमें 5 टोकरियां, 2 4, इसमें 7 हैं और उसमें 5 हैं कि एक मेरा ख्याल है, ठहरे, इसमें 5 थी, नहीं इसमें 6 हैं कि 7 हैं, इसी तरह एक में 7 हैं और एक में 5 हैं। ये कार्ड जो है ये शादी मुबारक माशाल्लाह। अभी आप ये देख सकते हैं इन पे क्या कुछ लिखा हुआ है। ये एक पैकेट में 12 होते हैं और फिर इनका रेट आप सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे। ये सजी हुई बास्केट आपको जो नज़र आ रही है, इसका रेट सुनेंगे तो आप कहेंगे बाजी हम और कोई काम नहीं करते, हम यही काम करते हैं। यकीन करें मेरा दिल करता था कि मैं सारे काम छोड़ के मैं ना ये टोकरियों का कारोबार कर लूँ या ये कार्डों का कारोबार कर लूँ लेकिन शायद मैं ना कर पाऊँ। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं कि जिनके पास जॉब नहीं होती, वो जॉबलेस हैं और वो दूर भी घर से नहीं जा सकते। किसी के वालिदैन बीमार होते हैं तो वो बेचारा जो घर का सरबराह लड़का है वो नहीं जा सकता घर से बाहर के मैं कुछ कमाने चलूँ। फिर आजकल पेज बने हुए हैं तो आप अपने पेज से ही ऑर्डर कर सकते हैं। लोग ऑर्डर करते हैं पेज वगैरह पे कि हमें ये चीज़ चाहिए, ये चीज़ चाहिए, या फिर मोहल्ले में किसी को पता हो कि इसके घर ये सारी चीज़ें, बर्थडे का सामान, गाने, हज उम्रे से जो लोग आते हैं वो हार मिल जाते हैं तो लोग दूर नहीं जाते और कहते हैं रीज़नेबल हैं। बैलून हैं, वो शुरशुरी वाली जो होती है, बारूद वाली जो एक कैंडल होती है, वो कैंडल्स, फिर एनविलॉप जिसमें हम पैसे डालते हैं, लिफाफे वगैरह, ये सारे इतने सस्ते हैं मेरे भाइयों और बहनों। खुदा की कसम, मैं कसम खा के कह रही हूँ कि एक जो पीस होता है ना उसकी कीमत ये हम लोगों से पूरे मतलब एक पीस की ये पूरे पैकेट की कीमत हम लोगों से लगाते हैं। एक पीस हम लेते हैं तो इनका पूरा पैकेट उसमें आता है। ये इतना कमा रहे हैं, ये लूट रहे हैं हमें। और पिंडी इस्लामाबाद में या आप किसी और भी बड़े शहर में रहते हों तो बार्गेन नहीं चलती। आपको पता है जिस तरह F10 है, F11 है, मेरे नज़दीक है, मैं वहाँ जाती हूँ तो मुँह मांगे दाम जो उनके होते हैं वही दे के और हम चुप करके आ जाते हैं। फिर मैंने सोचा था कुछ टाइम पहले कि मैंने कहा चले कराची कंपनी जाके मैं ले लेती हूँ। लेकिन कराची कंपनी वालों को भी पता है कि ये बंदा F10 या F11 या F7 कहीं से आया है और इनके रेट भी थोड़े ही फ़र्क हैं, इतने ज़्यादा नहीं है। यकीन करें ये लोग हमें इतना लूटते हैं इन चीज़ों में। मुझे इसका पहले आइडिया नहीं था कि ये चीज़ जो है, और सबसे जो है मैं कहती हूँ बचत वाला कारोबार है। उस दुकानदार से मैंने पूछा तो वो कहता है बाजी अगर आपके पास 1 लाख रुपया है ना तो आपका अच्छा खासा काम घर पे शुरू हो सकता है। और बेशक आप थोड़ी थोड़ी चीज़ें ले जाएं, ज़्यादा चीज़ें ना लाएं। कितनी ख्वातीन हैं, कितने लोग हैं। फिर बेचारों ने मुझे दिखाया कि वो लोग ये काम कर रहे हैं तो कहते हैं कि हम यहाँ से उनका सामान बुक करवा देते हैं, वहाँ वो अपने घर बैठे रिसीव कर लेते हैं और बैंक से हमें पेमेंट आ जाती है। ये जो आपको बैलून नज़र आ रहे हैं इसमें 200 बैलून है शाइन वाले और ये 400 के हैं। ये जो आपको छोटे छोटे ज्वेलरी बॉक्स नज़र आ रहे हैं ये 12 बॉक्स हैं और ये 2400 रुपये के हैं और 200 रुपये का एक पड़ता है और यहाँ ये 400 500 का एक बॉक्स मिलता है। ये जो रिबन है
ایک ربن کے اندر 400 میٹر ہوتا ہے اور 40 میٹر ہوتا ہے، اور ایک ربن جو ہے وہ تقریباً ان کو ملتا ہے 300 روپے کا یا کتنے کا۔ یہ جو گھڑولیاں ہیں یہ 250 کی وہ کہہ رہے تھے کہ ہم سیل کرتے ہیں 200 وغیرہ کی، اور آگے دکاندار 600 1200 800 1000 ان کی اپنی مرضی ہے، اور ہم ان کا سامان جو ہے کارگو کر دیتے ہیں، وہ وہاں سے لے لیتے ہیں۔ یہ کینڈلز وغیرہ جو ہیں ان کے بھی پورے پیکٹ ہیں، ون پیس کی قیمت بھی ایک سائڈ پہ لکھی ہوئی ہے اور ایک سائڈ پہ پورے پیکٹ کی۔ اب یہ لکھا ہوا ہے 1640 کا، یہ 12 کا پیکٹ ہے جس میں یہ 3 اور 3 6 کینڈل اور اوپر جو 4 لکھا ہوا ہے یہ ملے گا، لیکن اگر آپ نے ایک لینا ہے تو یہ 116 کا آپ کو پڑتا ہے کہ 110 کا، اس طرح 110 کا میرا خیال ہے، تو یہ 1 پیس پڑتا ہے۔ اسی طریقے سے باقی بھی چیزوں پہ انہوں نے ریٹ لکھے ہوئے تھے، اور پھر وہ جو گانے ہیں وہ اتنے سستے تھے، جو شادی بیاہ میں ہم لوگ باندھتے ہیں اور ہر کوئی گانا لیتا ہے۔ میرا خیال ہے ایک ماڑے سے ماڑا گانا بھی اگر ہم عام دکان پہ لینے جاتے ہیں تو وہ بھی 400-500 سے کم کا نہیں ملتا، لیکن وہاں گانا 100 سے 70 سے شروع ہو رہا تھا، اور جو سب سے اچھا گانا تھا وہ 250 تک تھا۔ تو پھر آپ سوچیں کہ اس میں کتنا مارجن ہے۔ جو وہ مالا ہیں، اکثر حج عمرے سے لوگ آتے ہیں تو ہم ان کو پہناتے ہیں کہ کیونکہ پھولوں سے داغ لگ جاتے ہیں یا فریش پھول نہیں ملتے، تو وہ ہم عام ایئرپورٹ کے نزدیک بھی خریدتے ہیں، تو 300 روپے کی خریدتے ہیں اور بڑی منت ترلے اور شکریہ ادا کر کے۔ تو اس نے کہا یہ 2500 کے 72 پیس ہیں، تو میں تو حیران ہی رہ گئی کہ وہ کوئی 25 یا پتہ نہیں 22 کے 23 یا 30 روپے کی پڑ رہا ہوگا، میرا حساب اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن وہ کہہ رہا تھا باجی بہت بچت ہے، بہت بچت ہے، کتنی خواتین کتنے مرد یہ دیکھیں ہمارے ساتھ ایڈ ہیں، ہم ان کا سامان بھیجتے ہیں اور یہ اسی طریقے سے اپنے گھر کی روزی روٹی چلا رہے ہیں۔ تو مجھے اتنا اچھا لگا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پورا پیکٹ 3840 کا ہے اور 110 کا ایک اس کا وہ پیس ہے، یہ 90 کا ہے جی، جو کینڈل ہے اوپر جو لگی ہوئی ہے یہ 90 کی ایک ہے اور 2160 کی 24 ہیں، یعنی ایک پیکٹ کے اندر یہ 5 ہوں گی تو ایک 90 کا ہے، اور اگر پورا پیکٹ ہم 12 کے 12 اٹھاتے ہیں تو پھر وہ اتنے کا ہوگا، کیونکہ یہ تو ہول سیلرز کے ریٹ ہے نا، تو اس لیے میں آپ لوگوں کو دکھا رہی ہوں، شاید کسی کا کوئی کام بن جائے، کوئی روزگار چل جائے۔ اب آتے ہیں ان ٹوکریوں کی طرف۔ یہ ٹوکریاں بہت سستی ہیں، میں ان پہ بہت لٹی ہوں اور سال میں پتہ نہیں کتنی کتنی ٹوکریاں میں لیتی ہوں، مجھے لوگوں کے گھر جب جانا ہوتا ہے، آپ لوگ بھی لیتے ہیں، ہر کوئی لیتا ہے کیونکہ ایک فیشن ہے، ایک ٹرینڈ ہے، ایک چیز چل گئی ہے کہ جی آپ نے باسکٹ بنا کے دینی ہے۔ پہلے تو کسی کو تحفہ دینا ہوتا تھا تو ایسے ہی جا کے بس جی شاپنگ بیگ میں خریدا اور جا کے پکڑا دیا، لیکن اب تکلفات زیادہ بڑھ گئے ہیں تو اب یہ چیزیں بھی ان کے ریٹ بھی چڑھ گئے ہیں اور ایک نئی سے نئی چیز روز مارکیٹ میں آ رہی ہے۔ یہ جو ٹوکریاں ہیں ان کے ریٹ نے بہت زیادہ مجھے حیران کیا۔ سب سے پہلے میں نے پوچھی ہی یہ تھی، جو تھا ٹوکریوں کا 7 کا پیکٹ وہ تھا 1200 کا، اور جو تھا ایک تھا 8 کا تھا 1500 کا، اور ایک تھا میرا خیال ہے 5 کا وہ تھا 1000 روپے کا۔ یہ جو اوپر وائٹ والی ہے نا یہ 1500 کا پیکٹ ہے، اور ایک 1200 کا پیکٹ ہے، ایک یہ 1500 کی آپ کو اتنی ساری ٹوکریاں ملیں گی، اور 1500 کی خدا کا خوف یہاں اسلام آباد میں ایک ملتی ہے، بہت بھی اگر کم ملے تو پھر بھی 1200 یا اتنے کی ملتی ہے، اور یہ 1500 میں اتنی ٹوکریاں۔ یہ جو بیلون شائن والے آپ کو نظر آ رہے ہیں ایک پیکٹ کے اندر 200 ہیں، 200 بیلون 400 کے آپ کو ملیں گے، اور اگر آپ جاتے ہیں پھولوں والے کے پاس اور وہاں جہاں بیلون والے ہیں وہاں سے آپ 3 بیلون بھی لیتے ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے برتھ ڈے تھی میری بیٹی کی تو میں نے 3 بیلون لیے 500 کے، اس نے مجھے پھلا کے دیے اور 500 کے لیے۔ یہ جو چھوٹا آپ کو ربن نظر آ رہا ہے اس میں میرا خیال ہے 50 میٹر ہوتا ہے اور یہ 400 روپے کا ملتا ہے، لیکن وہ کہہ رہے تھے کہ ہم کچھ اگر باجی آپ نے مال لینا ہو تو پھر ہم بارگین بھی کرتے ہیں اور سارا کچھ۔ یہ کارڈ میں نے ان کا آپ لوگوں سے شیئر کیا ہے، وہ کہتے ہیں اگر کوئی ہمیں آرڈر کرتا ہے تو ہم ان کو چیزیں واٹس ایپ کر دیتے ہیں، وہ دیکھ لیتے ہیں اور ہم بینک سے پیمنٹ لے لیتے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ مجھے اجازت دیں گے، اللہ حافظ۔ مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے جڑے رہیں،
اور کوئی آئیڈیا کوئی مشورہ دینا چاہیں تو ضرور دیا کریں، ویلکم، اور ہمیشہ سلامت رہیں۔ لاہور اب راستے آسان ہو گئے ہیں کیونکہ ریڑیاں یا وہ اتنا اندرون شہر رش نہیں رہا۔ یہ مالا وغیرہ جو میں آپ کو ریٹ بتا رہی تھی وہ ان کے تھے 72 کے، پتہ نہیں 2500، اور یہ پھول اور ایسی چیزیں تھیں۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں۔